बारूद वगैरह पड़ा था, लेकिन आप मुझे बताएं कि उस गांव की आबादी अगर आप समझें कि 500 अफराद पे मुश्तमिल थी, तो उनमें से मुझे 5 अफराद का नाम ले दें कि जो मास्टर रियाज के साथ मुतफिक थे। नहीं, उनके साथ नहीं फिर थे। जो अमजद फारूकी है इसका तल्लुक तो समुद्री से है, इसका तो जनूबी पंजाब से तल्लुक नहीं है। लेकिन ये बेल्ट तो वही आती है। तो बात यह है कि इंडिविजुअल जो है जी, देखिए बात यह है कि वहां पे इनफरादी तौर पे इंडिविजुअल जो हैं वो इस यानी सोच से और इस शिद्दत पसंदी से जो है वो मुतफिक हो सकते हैं। वो वहां से जाके मालाकंड स्वात में या जनूबी वजीरिस्तान में ट्रेनिंग ले सकते हैं, वहां से वो एक्टिविटीज में हिस्सा ले सकते हैं। लेकिन अब मिसाल के तौर पे ये डॉक्टर अकील और उर्फ उस्मान जो थे, इनका कहूटा से तल्लक है, और ये जो इतना बड़ा वाकया जो GHQ में है उसके ये सरगना थे वो इन्होंने सारा मैनेज किया। तो इट मीन्स कि कहूटा सारा वहां पे तालिबानाइजेशन हो गई है। नहीं, हनीफ गबोल जैसे कैरेक्टर भी हैं, राना साहब हनीफ गबोल जैसे, हम ये नहीं कह रहे खुदा न खास्ता कि ये सवात है इस वक्त नहीं, लेकिन ये सारे कैरेक्टर मौजूद हैं, लेकिन ये इंडिविजुअल कैरेक्टर है। जी नहीं, देखें बात यह है कि रियलाइजेशन पूरी तरह से मौजूद है और हम इसके ऊपर पूरी तरह से काम कर रहे हैं, लेकिन यानी जिस तरह से इस बात को यानी बढ़ा चढ़ा के बयान किया जा रहा है, तो मैं समझता हूँ ये तो फिर ऐसे अनासर की हौसला अफजाई करने के मुतरादिफ है। रान साहब इस पे मजीद बात करते हैं, मजीद बात करते हैं। सिराजुल हक साहब हमारे साथ है। सिराज साहब, आप हुकूमत में थे जब सवात का मसला पनपना शुरू हुआ, और इसी तरह सूबाई सरहद की हुकूमत कहती रही कि कोई ऐसा मसला नहीं है, निगोसिएशंस होती रही और इनको एक फ्री हैंड मिल गया रीग्रुप होने का और मुख्तलिफ तंजीमों को इकट्ठे होने का, जिसके बाद ये नतीजा निकला जो कि सवात का थोड़े दिन पहले था। आप क्या कहेंगे इस बारे में? आसिमा साहिबा, मैं आपको शाबाश देता हूं कि जिस तरह मदारिस के खिलाफ आपने केस पेश किया, तो आपने बेशक सेनेटर केरी और सेनेटर लोगर से बेहतर अंदाज में मदारिस के खिलाफ बात की है। नहीं, सब मदारिस के खिलाफ नहीं सिराज साहब, जो मदारिस के अंदर दहशत गर्दी को तकवीयत मिल रही है, हम उन मदारिस की बात कर रहे हैं। और इसी तरह 9/11 के बाद और ये जो नया बिल है, इसमें भी मदारिस का जिक्र इस अंदाज में किया गया है, और शायद आप भी बड़े तरीके के साथ उसी एजेंडे को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं यह अर्ज करना चाहता हूं कि मौजूदा हुकूमत ही ने सूफी मोहम्मद साहब को रिहा किया था, जो गुज़श्ता एक तवील अरसे से जेल में थे। और आपने कहा कि मदारिस का मसला है। क्वेश्चन तो यह है कि 62 साल में पाकिस्तान की हुकूमत कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी और मदारिस के लिए, यानी पाकिस्तानी तलबा के लिए, पाकिस्तान की नई नस्ल के लिए एक निसाब क्यों नहीं दे सकी? और ये हमारा अलमिया है कि आज भी एक ही शहर में हमारी नई नस्ल बेशुमार निसाबे पढ़ रहे हैं। एक मुसलमान कौम है, एक किबला, एक खुदा, एक कुरान, सब तरक्की करना चाहते हैं, लेकिन हमारी हुकूमत इसलिए कि जितनी भी तालीमी पॉलिसियां बनी हैं, ये जो हमें कर्जा देते हैं वही पॉलिसी भी देती हैं। और ये जो मदारिस है, ये तमाम वो इदारे हैं जो फलाही इदारे हैं, जहां बच्चों को कौम के चंदों पर और कौम की उस पे पढ़ाया जाता है। मैं ये रस करना चाहता हूँ सिराज साहब, मैं आपको थोड़ा सा, अगर मुझे इजाजत दीजिए, थोड़ा सवाल मैं पहले मुझे इजाजत दीजिए, आपने सवाल किया। मैं कहना ये चाहता हूँ कि ये जो सारा मसला पाकिस्तान को दरपेश है, ये परवेज मुशर्रफ साहब की पॉलिसियों का एक तोहफा है जो इस वक्त कौम को मिल रहा है। और हम इस पर अफसोस है कि मौजूदा जमहूरी हुकूमत भी आंखें बंद करके उसी परवेज मुशर्रफ के कदमों पर चल रही है। वो परवेज मुशर्रफ जिसको कि आपने 17वीं तरमीम जिसके साथ मंजूर करवाई थी, आपके इल्म में ये भी है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो तो 2 महीनों में यानी चीनी जैसा मसला, चीनी ये इसका मसला हल नहीं कर सकी, और चंद यानी 60-70 फ्लोर जो शुगर मिल के मालिकान है उसको काबू में नहीं ले सके। तो मैंने ये समझता हूं कि मौजूदा हुकूमत की कैपेसिटी है, इसलिए कौम जिस तरह अमेरिका और उसके पॉलिसियों से नफरत करती है, इस तरह दहशतगर्दी से और हर उस हरकत से सिराज साहब आपने ये अभी की मसाइल, आप अगर देखिए, अगर आप अभी 2 साल की हुकूमत को बात करेंगे तो 5 साल आपने भी हुकूमत की है, आपके ऊपर भी इसी तरह उंगलियां उठेंगी कि आपने तो सवात जैसे इश्यूज दिए। मैं अपने आप को पेश करता हूँ, और उस जमाने में कोई इस तरह प्रॉब्लम नहीं था, कोई फौजी एक्शन नहीं था, इसलिए कि उसको दबा दिया गया और उसके बाद भी वो निकले बाहर। आसिमा साहिबा, मैं अपनी सूबे में एज ए सीनियर मिनिस्टर तनहा पेशावर से DI खान तक
اور سوات تک سفر کرتا تھا الحمدللہ. لیکن ہم نہیں کر سکتے تھے سراج صاحب، ہم ابھی بھی اور پہلے بھی اس طرح آزادانہ سفر نہیں کر سکتے تھے. عام شہری کی بات کر رہی ہوں، آپ کا تعلق ایک مذہبی جماعت سے ہے، آپ کو شاید اجازت ہوگی لیکن آپ لوگوں کو اجازت نہیں ہے. میں منسٹر کی حیثیت سے سفر کرتا تھا، لیکن اب تو پوری جو حکومت ہے، مرکزی حکومت، وہ بھی اسلام آباد تک محدود ہے اور صوبائی حکومت پشاور تک محدود ہے. اس لیے آپ مسائل کی جڑ پہ بات کر لیں. آپ بالکل آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں، آپ کی بات کو. ڈاکٹر عائشہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون پہ ہیں. ڈاکٹر صاحبہ، آپ کی تحقیق ہے، چلیے ویسے سراج صاحب نے تو میرا ایجنڈا اس کو قرار دے دیا، لیکن آپ بتلائیے گا، آپ کا تعلق بہاولپور سے ہے، کتنے مدرسے ہیں، ان کا سلیبس، ان کا طریقہ کار کیا ہے، تھوڑا سا بتائیں گے آپ؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ سراج صاحب ایسے ہی کیری لوگر بل کو درمیان میں لے آئے. مسئلہ مذہب کا نہیں ہے. وہ جو باقی سب باتیں ہیں کہ حکومت جو ہے، بہت ساری حکومتیں جو ہیں پاکستان میں، ان کی بہت شدید ناکامی ہے کہ ایک سلیبس نہیں دے سکے. ایک ایجوکیشن کی ہماری کوئی پالیسی نہیں ہے، بلکہ ایجوکیشن کی پالیسی کا مسئلہ ہے کہ 4 ایجوکیشن کے سیکٹرز ہیں جن کی آپس میں کوئی رشتہ ناتا نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود دیکھیں، مسئلہ میرے خیال میں کیری لوگر کا نہیں ہے، مسئلہ مدرسوں کا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ایسا ایک سلیبس اگر انکریج کیا جائے، پڑھایا جائے بچوں کو، جس میں ایک خاص ویلیو ان کو دی جاتی ہے، جس میں ان کو ایک خاص طریقے سے مجبور کیا جاتا ہے ساری دنیا کو اور اپنے اندر کی دنیا کو دیکھنے میں. میں آپ کو بتاؤں کہ میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گی، 93-94 کی بات ہے. خود بہاولپور ڈویژن میں ایک جو ڈسٹرکٹ کلیکٹر نے ایک رپورٹ تیار کی تھی، اس کے بعد اسی پیٹرن پہ پورے پنجاب میں وہ بنی تھی اور اس میں بتایا گیا تھا کہ کتنے کتنے مدارس ہیں، کن کو کدھر سے فنڈنگ کی جاتی ہے. اور ایک جو بیسک کنکلوژن تھا وہ یہ تھا کہ یہ سب جو ہے سیکٹیرین جو ٹینشن ہے یا سیکٹیرین ڈیوائڈ جو ہے اس کو انکریج کرتے ہیں. رانا صاحب تشریف رکھتے ہیں، بالکل وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کہاں پنجاب میں ہے. دیکھیے، بات یہ ہے کہ بہت ساری جگہ ہیں جہاں ان کے گڑھ ہیں جس کو بالکل کنٹرول کرتے ہیں. بلکہ دور کیوں جائیں، کل ہی ہے کہ میں انفیکٹ اس وقت آپ جو مجھے گفتگو کر رہی ہیں، میں بہاولپور میں بیٹھی ہوں اور کل آپ کی جیو کی ٹیم آئی تھی، جس سے جب وہ گئے کیمرے لے کے سڑک پہ تو ان پہ حملہ ہوا اور ان سے کیمرے چھین لیے گئے. اب بات یہ ہے کہ اگر اس قسم کے واقعے چھپا لیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ جی بالکل ٹھیک ہے، جو پنجاب میں ہو رہا ہے، اسپیشلی ساؤتھ پنجاب میں ہو رہا ہے، وہ بالکل ڈفرنٹ پیٹرن ہے. اس پیٹرن میں مولوی فضل اللہ نہیں آتا، اس میں سیکٹیرین وائلنس آتا ہے. اور یہ جو ہم بات کر رہے ہیں، میں بڑے ہاتھ جوڑ کے سراج صاحب سے کہتی ہوں کہ یہ ایشو کیری لوگر کا یا امریکن ایجنڈے کا نہیں ہے. یہ ایشو بیسکلی یہ ہے کہ ایسی کوئی کہیں تربیت نہیں دینی چاہیے جس سے مسلمان میں تفرقہ آئے. اور مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح کے سلیبس ہیں ان مختلف مدارس کے، وہ ایک خاص جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں، جس میں سیکٹیرین ٹینشن جو ہے یا وہ عصبیت جو ہے اس کو بڑھاوا ملتا ہے. رانا صاحب سے یہ بات کرتے ہیں. رانا صاحب، کہیں کیا پولیٹیکل ول تو نہیں کی کمی تو نہیں ہے کہ ان مدارس پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا؟ کیونکہ ایک بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں کوئی پولیٹیکل ول جو ہے وہ بھی کم ہے. دیکھیں عاصمہ صاحبہ، میں اس سلسلے میں نے ڈاکٹر عائشہ صاحبہ کی بات جو ہے وہ پوری سنی ہے. اس میں دیکھیں یہ جیو کی ٹیم کے متعلق انہوں نے یہ بات کی ہے. آپ دیکھیں اس میں ہو سکتا ہے اٹ مے پاسبل کہ آج ہم مدارس کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور یہ بات آپ کی یا ڈاکٹر صاحبہ کی یا میری جو ہے وہ کسی کو اچھی نہ لگے، یا جیو کا کوئی پروگرام جو ہے وہ کسی کو اس نے ناراض کیا ہو، ٹھیک ہے، ہم اس کو ڈسکس نہیں کر رہے، اور کوئی ایسی بات ہو گئی ہو. لیکن اب اس ایک واقعے کو اس طرح سے یعنی سمجھنا کہ وہاں پہ کوئی بہت بڑی سلیبس کی بات کر رہی ہے، وہ سلیبس کی بات کر رہی ہے کہ ایک اسکول آف تھاٹ